बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अली अहमद भट्टी हूँ। बिलाखिर बात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक पहुँच गई। ये जुमला मैं अपने कई व्लॉग में और बार बार दोहराता रहा हूँ कि ऐसा ना हो कि बात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक पहुँच जाए और किसी के भी बस में ना रहे और फिर जो है अवाम के हाथ हों और इन जालिम और जाबर हुक्मरानों के गिरेबान हो, और बात यहाँ तक आज आन पहुँची है। तो बात यहाँ तक क्यों पहुँची? इमरान खान साहब ने भी बहुत ज़्यादा कोशिशें की कि बात यहाँ तक ना पहुँचे। वो बार बार 25 मई के बाद अब तक ये जो लॉन्ग मार्च है इससे वो पीछे हटते रहे कि मसालहत के ज़रिए और अमन के ज़रिए मामलात तय पा जाएं। और इसके लिए जो हमारे सदर पाकिस्तान हैं आरिफ अलवी साहब, उन्होंने भी एक वे इख्तियार किया, एस्टेब्लिशमेंट से भी मुज़ाकरात करवाए। तरक्की याफ्ता मुल्कों को आप उठाकर उनकी हिस्ट्री को उठाकर देख लें, जब उनका कोई रहनुमा या लीडर उस पर कोई इल्ज़ाम आयद होता है तो वो फ़ौरन से पहले अपनी वज़ारत उज़्मा या सदर जिस ओहदे पर भी वो होता है वो उसे छोड़कर केसेस का सामना करता है। लेकिन यहाँ उल्टी गंगा बह गई। अभी हाल ही में बरतानिया के एक वज़ीर आज़म ने रिज़ाइन किया और उन्होंने जो है ना अपने केसेस का वो सामना कर रहे हैं। लेकिन यहाँ उल्टी गंगा बह रही है कि जब इनके खिलाफ जो केसेस थे उनकी इंक्वायरी मुकम्मल होती है, जिस दिन उस पर फ़र्द जुर्म ऐद होनी थी तो यहाँ वज़ारत उज़्मा का हल्फ उठा लिया जाता है। तो ये पाकिस्तान है। ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि जितने भी तरक्की पजीर ममालिक हैं उनका यही हाल है। ये सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं। और ये करते क्या है कि तमाम तरक्की पजीर ममालिक के जो हुक्मरान हैं अपनी दौलत को लूट कर बैरून ममालिक में जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनमें जो है ना वो भेजते हैं। और होता क्या है कि ये जो वसाइल से माला माल मुल्क होते हैं वो तबाही से दो चार होते जाते हैं, और ये जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वो अपग्रेड से अपग्रेड होते जाते हैं। और ये लोग आते कैसे हैं? सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं बल्कि मैं दुनिया भर के मुल्कों की बात कर रहा हूँ। ये अपनी ताकतवर एस्टेब्लिशमेंट के पांव पकड़ कर आते हैं। हालांकि उन्हें पता होता है कि हम मुजरम हैं और आवाम तो हमें एक्सेप्ट नहीं करेगी, लेकिन एक दरवाज़ा है जो हमें एक्सेप्ट करेगा और वो होता है एस्टेब्लिशमेंट का। और फिर वो अपनी ताकतवर एस्टेब्लिशमेंट के पांव पकड़ते हैं और यूं फिर जो है ना वो उन्हें दोबारा मुल्क पर और आवाम पर मसलत कर लेते हैं मज़ीद लूटने के लिए और पिछले केसेस के NRO देने और लेने के लिए। इसी तरह पाकिस्तान में हुआ और अरशद शरीफ साहब ने इस पर एक मुनज़्ज़म स्टोरी भी की। और उसके अलावा जो एजाजुल हक हैं साबका सदर पाकिस्तान और साबका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ज़ियाउल हक साहब के बेटे, उन्होंने भी कहा कि किस तरह डिग्गी में छुप छुप कर शहबाज शरीफ साहब जो है वो एस्टेब्लिशमेंट यानी कि GHQ में जाते रहे। और ये मुलाकातें ऐसे पर्दे में कैसे होती हैं? या तो फिर इसकी तरदीद की जाती कि एजाजुल हक साहब झूठ बोल रहे हैं। जिस तरह के हालात क्रिएट हो चुके हैं, कतई नहीं होना चाहिए था कि लॉन्ग मार्च होता, लेकिन अवाम अब और बर्दाश्त नहीं कर सकती। अवाम अब और भूख और अफलास और तंग दस्ती बर्दाश्त नहीं कर सकती। ना ही तो इंडस्ट्री चल रही है और ना ही जो है ना गरीब के घर का चूल्हा चल रहा है। और फिर चाहिए तो ये था कि मोहब्बत के साथ प्यार के साथ जो है ना मामलात को फिर भी आखिरी हद तक जाने से पहले सुलझा लिए जाते। लेकिन वो जो सिंध की गवर्नमेंट है वो जो बल्दियाती इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी मुहैया नहीं कर सकती, मंजूरी दे दी और यकीनन वो अब तक इस्लामाबाद में पहुंच चुकी होगी। ये है मुमलकत खुदादाद कि जो ये सौदा पाकिस्तान का अपने आकाओं से करके आए हैं उसे अंजाम तक पहुंचाना चाहते हैं ताकि मुल्क में फोर्सेस और अवाम आमने सामने हो, मुल्क में खाना जंगी हो, मुल्क में अनारकी फैले और हमारे दुश्मन और ताकतवर मुल्क जो है ना वो पाकिस्तान के साथ वो करें जो वो चाहते हैं। तो यकीनन पिछले दिनों जो अमरीकी सदर ने बयान दिया था कि पाकिस्तान के एटमी असासे गैर महफूज हैं, वो इस सिलसिले की कड़ी हैं। वो चाहते हैं कि जो है ना मुल्क में ऐसे हालात पैदा हो जाएं कि फिर हम
یہ مطالبہ کر سکے کہ پاکستان میں پاکستان کے ایٹمی اثاثے محفوظ نہیں ہے، تو یقیناً یہ جو امپورٹڈ ہیں حکمران ہیں، یہ یکے بعد دیگرے امریکہ جا کر یہی ڈیلیں کر کے آئے ہیں کہ ان کے آتے ہی جو ہے نا امریکی صدر نے یہ بیان جاری کیا کہ پاکستان کے ایٹمی اثاثے محفوظ نہیں ہیں، اور عوام چاہتی ہے کہ اب نہیں تو کب، کہ یہاں حالات اس قدر خراب ہو چکے ہیں کہ جس کو دل چاہتا ہے، میں نہیں کہتا کہ یہ ہماری ایجنسیاں کرتی ہے یا ہماری فوج کرتی ہے، امپورٹڈ حکومت کے کارنامے ہیں کہ وہ جس صحافی کو دل چاہتا ہے اٹھا لیتے ہیں، جو سیاستدان بولتا ہے اس کو اٹھا لیتے ہیں، خود یہ جو مرضی بولیں، ان کے لیے جو ہے نا 7 خون معاف ہیں، ٹھیک ہے، کہ یہ امپورٹڈ کا ڈولا خود جو مرضی بولے ان کے لیے 7 خون معاف ہیں، لیکن اگر کوئی مخالف بولے تو پھر اسے اٹھا لیا جاتا ہے، صحافیوں کو اٹھا لیا جاتا ہے، چینلز کو بند کر دیا جاتا ہے۔ تو ارشد شریف صاحب کے قتل کی ٹائمنگ بہت اہم ہے۔ عمران خان صاحب قطن جو ہے نا لانگ مارچ نہیں کرنا چاہتے تھے، وہ معاملات کو جو ہے نا وہ ڈیل کے ذریعے ہی سلجھانا چاہتے تھے، ملکی حالات بھی جو ہے نا اسی کے متقاضی تھے۔ یہ پیچھے اس حد تک جا چکے ہیں کہ جو وزیر داخلہ ہے رانا ثناء اللہ، اس نے ٹی وی پر پی ٹی وی پر بیٹھ کر اور حامد میر کے پروگرام میں بیٹھ کر عمران خان صاحب کو سیدھی ننگی گالیاں دی، اور یہ تیش دلانے کا ایک طریقہ تھا کہ لے کر آئیں لانگ مارچ میں الٹا لٹکا دوں گا، اور مزید وہ ایسی گالیاں جو میں لینا مناسب نہیں سمجھتا کہ ایسی جو ہے نا اس نے باتیں کی، وجہ کیا تھی کہ عمران خان لانگ مارچ کرے، اور جو ہم یعنی کہ سودا کر کے آئے ہیں پاکستان کا اس کو جو ہے نا پایا تک میل تک پہنچائیں، لیکن اس نے سمجھداری کا مظاہرہ کیا اور لانگ مارچ نہیں کیا۔ تو پھر ایک ایسے وقت میں ہی کیوں ارشد شریف صاحب کا قتل ہو جاتا ہے؟ یہ بڑی سوچنے والی بات ہے کہ کیا یہ پاکستان کے چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب تو کچھ نہیں کر رہے، لہذا کوئی کچھ ایسا کیا جائے، کروایا جائے، تحقیقات میں یہ ثابت ہوگا کہ اس کے پیچھے کون سی قوتیں شامل ہے، اور انشاءاللہ یہ ثابت ہوگا۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ پاکستان میں جو وہ ان کے ایک ہی کیسز میں 3-4 گواہان اور ڈاکٹر رضوان صاحب، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، یہ سب جن کی ڈیتھ ہوئی، اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ سب کو ہارٹ اٹیک ہوا کہ وہ ایک جو ہے نا انویسٹیگیٹ کر رہا تھا اور باقی جو ہے نا اس کے گواہان تھے، تو اس پر ابھی تک تفتیش نہیں ہوئی۔ تو پھر یہ ارشد شریف صاحب، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے کیس پر کیسے اور کس طریقے سے شفاف اور صاف تفتیش ممکن ہے، اللہ کرے کہ یہ پہلی بار ایسا ہو جائے، وگرنہ تو یہاں لیاقت علی خان پہلے وزیر اعظم وہ شہید کر دیے گئے، آج تک اس کی جو ہے نا حقائق سامنے نہیں آئے، اس کے بعد محترمہ بینظیر بھٹو کو شہید کر دیا گیا، آج تک حقائق سامنے نہیں آئے، اور اس طرح دیگر جو ہے نا سینکڑوں بڑے اہم اور ذمہ دار لوگوں کو شہید کر دیا گیا، لیکن آج تک حقائق سامنے نہیں آئے۔ تو یہ جلتی پر تیل ڈالنے والی بات تھی کہ ایک ایسے ٹائم میں ارشد شریف کا باقاعدہ جو سازش کے ساتھ ٹارگٹ کلنگ، اور پھر اس کو ڈالا کس پر جا رہا ہے؟ عمران خان پر، کیونکہ ظاہر ہے کہ یہ کہنا کہ اس ارشد شریف صاحب کے جو ہے قتل سے فائدہ کس کو ہوا اور نقصان کس کو ہوا، تو میں اس پر یہ جواب دوں گا کہ جو خوشیاں منا رہے ہیں فائدہ ان کو ہوا، تو جنہوں نے خوشیاں منائی وہ قوم کے ایک فرد سامنے ہے کہ کنہوں نے اس دن دیوالی کے کیک کاٹے، اور کنہوں نے جو ہے نا اس دن یہ ٹویٹ کیے کہ یہ لوگوں کے لیے عبرت ہے، حالانکہ اس کی وائف نے اور ارشد شریف صاحب کے اب تمام جو ہے نا پاکستان یہ ٹویٹس اور بلکہ پوری دنیا دیکھ چکی ہے کہ ان کے ٹویٹ تعزیت کے تھے، لیکن انہوں نے ٹویٹ کیا کہ یہ دنیا کے لیے، یہ پاکستانیوں کے لیے، یہ دیگر کے لیے عبرت کا سامان ہے۔ استغفر اللہ العظیم۔ وہ کہتے ہیں کہ دشمن مرے تھے خوشی نہ کریے، سجنا بھی مر جانا۔ تو یہ جو خوشیاں منا رہے ہیں فائدہ ان کو ہوا ہے، اور نقصان پاکستان کو اور عمران خان کو ہوا ہے کہ پاکستان کی ایک آواز جو ہے بند ہو گئی، جو برائی کے خلاف اور ان کی خطاؤں کو اجاگر کرتی تھی، اور ان کے جو منظم جرائم تھے ان کو اجاگر کرتی تھی، وہ بند ہوگی، اور عمران خان کا ایک بازو چلا گیا
जो उसके बयानिए का एक बहुत बड़ा हमैती था, तो ये नुकसान इमरान खान का और पाकिस्तान की आवाम का और पाक फ़ौज का हुआ है, हमारी एजेंसीज़ का हुआ है कि जिनका वो बहुत बड़ा हमैती था, वो जिसका बाप भी एक कमांडर था, जिसका भाई भी एक मेजर था, तो जो अगले मोर्चों पर जाके रिपोर्टिंग करता था, ये नुकसान उनका हुआ है। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।